17 अप्रैल 1955 को प्रिंसटन हॉस्पिटल में एक शख्स को एमरजेंसी में लाया जाता है, जिनकी मेडिकल रिपोर्ट्स की जाती हैं और पता चलता है कि इसकी एब्डोमिनल आर्टरी बस्ट कर चुकी है और अब बस इसका एक ही इलाज था, वो थी सर्जरी। और फिर उस शख्स के चाहने वाले और डॉक्टर्स इस आदमी से सर्जरी की इजाज़त तलब करते हैं और फिर उस शख्स के चंद अल्फाजों ने सबको खामोश करवा दिया और वो अल्फाज ये थे, आई वांट टू गो, कि मेरा आखिरी वक्त आ चुका है, तो मैं नहीं चाहता कि मैं आर्टिफिशियल तरीक़ों से अपनी ज़िंदगी को बढ़ाऊं। अब ये अपने बेड पर पड़े ज़िंदगी की आखिरी सांसें ले रहा था और अगली सुबह यानी 18 अप्रैल 1955 को इस शख्स की मौत वाक़या हो जाती है। लेकिन ये शख्स अपने मरने से पहले एक वसीयत करता है कि मेरे मरने के बाद मेरे जिस्म और दिमाग को जला दिया जाए और मेरे घर और ऑफिस को यादगिरी के तौर पर रखा जाए। दोस्तों, ये शख्स कोई और नहीं बल्कि आइंस्टाइन थे। लेकिन हैरानकुन बात यह है कि आइंस्टाइन ने ये वसीयत क्यों की। तो चलिए जानते हैं आज की इस वीडियो में। नाज़रीन ग्रामी, अस्सलाम वालेकुम। कदीम दुनिया में आपको खुशामदीद कहते हैं। दोस्तों, आइंस्टाइन एक फिजिसिस्ट थे जिन्होंने थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी और फोटो इलेक्ट्रिक के लॉस और E=mc² बनाकर पूरी दुनिया को हैरानगी में डाल दिया, जिसकी वजह से इन्हें नोबेल इनाम भी मिला। इन्होंने न सिर्फ साइंसी बल्कि 50 से ज्यादा गैर साइंसी मौज़ूआत पर भी बात की। अल्बर्ट आइंस्टाइन ऐसे साइंसदान थे कि जिन इक्वेशंस को दूसरे साइंसदान महीनों की मेहनत से ना हल कर पाते, वो इन इक्वेशंस को अपनी इमेजिनेशन में ही सॉल्व कर लिया करते। ना सिर्फ हल करते बल्कि प्रूव भी करते और दूसरों के लिए आसान भी बनाते। अब तक इन्होंने 300 से ज्यादा रिसर्च पेपर लिखे हैं, जिसके बाद 20वीं सेंचुरी का सबसे बड़ा जीनियस होने का खिताब भी उनके नाम हुआ। लेकिन इनकी बढ़ती हुई कामयाबियों को देखकर लोग इस बात को समझ चुके थे कि आखिर कोई ना कोई उनके दिमाग में ऐसी खास चीज जरूर है जिसकी वजह से वो इतने ज़हीन हैं। और ये बात आइंस्टाइन खुद भी जानते थे, जिसकी वजह से आइंस्टाइन ने ये वसीयत की थी कि इनके दिमाग और जिस्म को जला दिया जाए। आखिर कौन चाहेगा कि इसके मरने के बाद इसके जिस्म की तजलील की जाए और तरह तरह के टेस्ट किए जाएं। लेकिन हुआ वही जिसका इनको डर था। 18 अप्रैल 1955 को जब प्रिंसटन हॉस्पिटल में आइंस्टाइन का इंतकाल हुआ, तो उनकी मौत की वजह जानने के लिए यानी ऑटोप्सी के लिए जो डॉक्टर आया, उसने बड़ी चालाकी से आइंस्टाइन का दिमाग चुरा लिया, क्योंकि इसका क्यूरियोसिटी लेवल इतना बढ़ चुका था कि आखिर आइंस्टाइन के दिमाग में दूसरों से ऐसा क्या मुख्तलिफ था जो किसी और में नहीं था। जहाँ से शुरू होता है इस दिमाग का लाजवाल सफर। नाजरीन, जब प्रिंसटन हॉस्पिटल को अपने ऑटोप्सी डॉक्टर थॉमस हार्वी की इस हरकत के बारे में पता चला, तो इन्हें अपनी जॉब से हाथ धोने पड़े। इन्वेस्टिगेशन चलती है और फिर जैसे तैसे करके वो अल्बर्ट आइंस्टाइन के बेटे हांस अल्बर्ट से इजाजत लेने में कामयाब हो जाते हैं कि इनके बाप के ब्रेन में ऐसा क्या खास है। मैं रिसर्च के जरिए इस राज से पर्दा उठाना चाहता हूँ, लेकिन मसला ये नहीं था। डॉक्टर थॉमस हार्वी इस दौरान एक भूल कर बैठे कि वो अपनी गुमान के बल पर ही दुनिया के सबसे बड़े जीनियस के दिमाग पर रिसर्च कर सकते हैं, क्योंकि वो सिर्फ एक पैथोलॉजिस्ट थे, ना ये कोई ब्रेन स्पेशलिस्ट थे और ना ही इनके पास कोई रिसर्च के लिए लैब थी। अब हुआ ये, डॉक्टर थॉमस हार्वी दिमाग को लेकर पेंसिल्वेनिया के शहर फिलाडेल्फिया में चले गए, जहां पहुंचकर इन्होंने दिमाग की 14 तस्वीरें मुख्तलिफ एंगल से ली और दिमाग को 240 टुकड़ों में काटकर अपने घर में महफूज कर लिया। लेकिन ये बात डॉक्टर थॉमस हार्वी की बीवी को अच्छी न लगी, जिसकी बिना पर वो थॉमस हार्वी को हर बार धमकी देती रही कि मैं इस दिमाग को उठाकर बाहर फेंक दूंगी। अब होना क्या था कि उनकी ये तल्ख कलामी की वजह से डॉक्टर थॉमस हार्वी ने अपनी बीवी को डाइवोर्स दे दिया, जिसके बाद डॉक्टर हार्वी कैंसस के शहर विचिटा चले गए। वहाँ इन्होंने एक बायोलॉजिकल टेस्टिंग लैब में बतौर मेडिकल सुपरवाइजर काम किया। दिमाग को बियर कूलर के नीचे रखे दिन बीतते चले गए। डॉक्टर हार्वी आते और अपने फारिग वक्त में दिमाग पर तहकीक किया करते।
لیکن اسی دوران صرف 3 دن کی قابلیت کے امتحان میں ناکام ہونے کے بعد اب وہ اپنا میڈیکل لائسنس بھی کھو چکے تھے اور اب حالات ایسے آ چکے تھے کہ ان کو پلاسٹک فیکٹری میں کام کرنا پڑا، اور تب انہوں نے اپنی زندگی کا ایک بہت بڑا شاندار فیصلہ کیا۔ انہوں نے دماغ کے 240 ٹکڑوں کو دنیا بھر میں الگ الگ بیسٹ نیورو پیتھولوجسٹ ڈاکٹر کو بھیجے تاکہ اس دماغ پر بہتر طریقے سے ریسرچ کی جا سکے۔ ایسا ہی ہوا۔ دماغ چوری ہونے کے ٹھیک 30 سالوں بعد یعنی 1985 میں دماغ پر ایک پہلا ریسرچ پیپر شائع ہوا۔ ناظرین، اب ریسرچ کا آغاز ہو چکا تھا اور اگلے 28 سالوں تک دماغ پر ریسرچ پیپر لکھے گئے۔ ان سب کو اینالائز کر کے جو نتیجہ سامنے آتا ہے کہ آئنسٹائن کا دماغ ایک عام انسان سے واقعی کافی مختلف تھا۔ سب سے پہلے اگر دیکھا جائے کہ ایک عام انسان کے دماغ میں جو نیورونز پائے جاتے ہیں ان کی تعداد 1 بلین ہوتی ہے، لیکن آئنسٹائن کے دماغ میں عام انسان سے 17% زیادہ نیورونز تھے، جس کی وجہ سے ان کے دماغ میں رابطے کی صلاحیت بہت اچھی تھی اور وہ چیزوں کو بہت جلدی سمجھ جاتے تھے اور ان کو ویژوئلائز بھی کر سکتے تھے۔ لیکن جہاں تک رہی بات ویژوئلائزیشن پاور کی، تو آئنسٹائن کے دماغ میں ایک اور خاص چیز بھی تھی، وہ تھا دماغ میں ایک رنکل کا نہ ہونا، ایک ایسا رنکل جس کا نام پیرائٹر اپر کولم ہے۔ اس رنکل کا دماغ میں نہ ہونے کی وجہ سے پیرائٹل لوب کافی بڑی ہو چکی تھی۔ ایک عام انسان کے دماغ میں موجود پیرائٹل لوب سے 20% بڑی تھی، جس کی وجہ سے ان کے سینسز بہت اسٹرانگ تھے اور وہ اپنے دماغ میں بغیر پین پیپر کے میتھمیٹک ایکویشنز کو ویژوئلائزیشن پاور سے ہی سولو کر لیا کرتے۔ لیکن اس سب کے بعد ان کے دماغ میں ایک اور خاص بات کا ہونا، وہ تھا کارپس کیلوزم کا بڑا ہونا۔ اس سے پہلے ہم آگے بڑھیں، آپ کا یہ جان لینا ضروری ہے کہ کارپس کیلوزم ہوتا کہاں پر ہے۔ دوستو، کارپس کیلوزم ہمارے دماغ میں لیفٹ برین اور رائٹ برین کے درمیان ایک برج کا کام کرتا ہے، اور وہ اس طرح کے انسان جو کام کرتا ہے وہ پہلے دماغ کے ایک حصے میں پروسیس ہوتا ہے اور بعد میں پھر برین ہماری باڈی کو سگنل دیتا ہے، جس کے رد عمل کے طور پر جسم حرکت کرتا ہے۔ لیفٹ برین ہمارے جسم کے رائٹ حصے کو کنٹرول کرتا ہے، جبکہ رائٹ برین ہمارے جسم کے لیفٹ حصے کو کنٹرول کرتا ہے۔ اس کے علاوہ 90% لوگوں کا لیفٹ برین بولنے، سمجھنے یا میتھمیٹیکل کیلکولیشن کے دوران کام کرتا ہے، جبکہ رائٹ برین کریٹیوٹی، شیپس کو پہچاننے، میوزک اور آرٹس جیسی سکلز کا کام کرتا ہے۔ اور جیسا کہ کارپس کیلوزم کافی بڑا تھا، تو جس کی وجہ سے ان کے لیفٹ برین اور رائٹ برین کے درمیان رابطہ بہت مضبوط تھا، تو یہ کسی بھی چیز کو پڑھ کر یا سمجھ کر اس میں بہت جلدی مہارت حاصل کر لیا کرتے۔ تو یہ تھی دنیا کے سب سے بڑے جینیس کے دماغ کی مسٹری۔ لیکن اب ایسا بھی نہیں ہے کہ جس شخص کے پاس ایسا دماغ نہ ہو وہ کچھ کر ہی نہیں سکتا۔ اگر آپ کمنٹ کریں تو میں آپ کے لیے ایک ایسی ویڈیو بناؤں گا جس کی مدد سے آپ کی میموری 10x تک بوسٹ ہو جائے گی۔ تو چلیے آج کی اس ویڈیو کا اختتام یہی پر کرتے ہیں، تو ہمیں اجازت دیجیے۔ خدا حافظ۔